नुमान नुमान नुमान, सोचो तुम औरत होते। हैं? अगर तुम औरत होते क्या तुम ऑफिस में काम करना और शॉर्ट्स पहनना पसंद करते? क्या मतलब है आपका? क्या मर्द और औरत बराबर है? क्या दोनों के हकूक एक जैसे हैं? बिल्कुल। लेकिन अगर मर्द और औरत बराबर हैं और दोनों के हकूक एक जैसे हैं तो दोनों की सोचों में इतना फर्क क्यों है? क्यों हम लाख दोनों को एक जैसा तस्लीम करने के बाद भी इन्हें एक तस्लीम नहीं कर पाते? पता नहीं। नुमान को तो पता नहीं, लेकिन पब्लिक से हमने आपके लिए इस बारे में राय जरूर ली है। आप वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलते हैं वीडियो की तरफ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है आपका सर? काशिफ। जी मेरा नाम ज़काउर रहमान है। मियाँ सरवर नहीं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका सर? मोहम्मद मोहसिन। काशिफ साहब, माशरे में मर्द औरत के हकूक़ के बारे में बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन पाई जाती है। लिबरलिस्ट को देखते हैं, वो कहते हैं कि औरतों के हकूक़ ज़्यादा हैं, और रिलीजियस जब माइंडसेट को देखते हैं वो कहता है कि मर्दों के हकूक़ ज़्यादा हैं। आप इस बारे में क्या कहते हैं? मैं इस बारे में ये कहता हूँ कि जो मस्तूरात यानी फ़ीमेल्स को जो भी हकूक़ इस्लाम ने दिए हैं वो इस्लाम को मद्देनज़र रखते हुए जहाँ जहाँ इस्लाम उन्हें गुंजाइश देता है, माशरे को उस गुंजाइश की रियायत करते हुए वो हकूक़ उन्हें मुकम्मल देने चाहिए। मेरे ख़्याल में तो जितने हकूक़ इस मुल्क में औरत को दिए जाते हैं उतने शायद मर्द को भी नहीं दिए जाते, और ना सिर्फ इस कंट्री में बल्कि इस्लाम में भी जो है ख़वातीन को जो है बहुत ज़्यादा हकूक़ दिए गए हैं, जो कि उनकी लाइफ को गुजारने के हिसाब से बहुत अच्छे हैं मेरे ख्याल में। मेरे जो ज़ाती ख़यालात हैं वो तो यही है कि यहाँ पे औरतों के हकूक़ ज़्यादा हैं, अदरवाइज़ इतने होने नहीं चाहिए, मर्दों के हकूक़ कम हैं। व्हाट डू यू से अबाउट दैट? असल में जी मेरा इस बारे में ये ख़्याल ये है कि सबसे पहले तो हमें इस सब कॉन्टिनेंट के अंदर और पाकिस्तान के अंदर ये जो आधा तीतर और आधा बटेर वाला मसला है ना, इसको हल करना होगा। हम ये कहते हैं कि पाकिस्तान एक इस्लामी रियासत है, इस्लाम के नाम पर बनाई गई रियासत है और हमने इसको इस्लाम पर चलाना है। इसका नारा इलेक्शन के नज़दीक गवर्नमेंट लगाती है, आवाम इसके नाम पर वोट देती है और ये समझती है कि हम इस्लामी रियासत को वोट दे रहे हैं। लेकिन जो पाकिस्तान है और बरे सग़ीर है, इसकी अपनी कुछ रवायात भी हैं औरतों के मुतल्लिक, औरतों के हकूक़ को लेके, जैसे आप वनी या सती है, और इसकी बहुत सी आउटडेटेड रस्में भी बरे सग़ीर में और पाकिस्तान में इससे पहले पाई जाती हैं। तो हमें सबसे पहले ये तय करना है कि पाकिस्तान के अंदर हमने अपनी पहले वाली समाजियात को लेके चलना है या इस्लाम को लेके चलना है, क्योंकि कुछ लिबरल्स इस तरह से हैं कि जो लिबरलिज़म का नारा लगाते हैं और वेस्ट का नारा लगाते हैं। मुझे उनसे कोई एतराज़ नहीं है, लेकिन बात है कि हमें पाकिस्तान को अगर इस्लाम पर चलाना है तो फिर हम यहाँ पर इस्लामी रूल ऑफ़ लॉ की बात करेंगे, इस्लामी हकूक़ की बात करेंगे, अर्रिजालु कव्वामून अनिस्साए की बात करेंगे। क्या वजह क्या है कि हम आज तक इसके बीच में डिफ्रेंशिएट नहीं कर सके? पाकिस्तान बनने के साथ इसका मेरे ख़्याल में चोली दामन का साथ है। इस तरह से साथ है कि सबसे पहले तो पाकिस्तान को आइन बहुत लेट मिला, यहाँ पे लीडर बहुत लेट मिले पाकिस्तान को रियासत बनते बनते एक वक्त लगा, अभी भी रियासत नहीं बनी, हम आवाम नहीं बन पाए, हम अभी तक एक हुजूम है। और हुजूम की आप याद रखें कभी भी कोई शनाख्त नहीं होती है, हुजूम एक हुजूम ही होता है। वहाँ पे बागमती ने कुंभा जोड़ा, कहाँ की ईंट कहाँ का रोड़ा, इस तरह से लोग पाए जाते हैं। तो जब तक हम एक अवाम बनेंगे, एक कौम बनेंगे, इसके उसूल उसके बाद ही तय पाए जाएंगे कि हमने इसको किस तरह की रियासत बनाना है। पाकिस्तान अभी तक ना तो इस्लामी रियासत बन पाया है और ना ही ये एक लिबरल स्टेट है पाकिस्तान। देखिए जी, हमारी ज़िंदगी के हर शोबे में ना हमें अपना मीटर, अपना हर पैमाना अपना जो ना वो इस्लाम को रखना चाहिए। इस्लाम ने हर तरह के हकूक़ हर एक को बड़े अच्छे और मुकम्मल तौर पर दिए हैं, अगर उस पर ऊपर अमल दरामद हो जाए तो। वैसे आप क्या समझते हैं कि इस्लाम ने जो हकूक़ हैं वो मर्दों और औरतों को बराबर दिए हैं, ज़्यादा दिए हैं, कम दिए? मुख्तलिफ़ पहलुओं में मुख्तलिफ दिए हैं। बाज़ मुकामात पर औरतों को प्रायोरिटी दी गई है, बाज़ों में मर्दों को दी गई है। मिसाल के तौर पर डाइवोर्स है, उसके अंदर मर्द को ना वो खासियत दी गई है, औरतों को नहीं दी गई। परवरिश या बच्चे हैं, उनके हकूक़ वो औरतों के ज़िम्मे में आते हैं।
ہمارے یہاں کے جو ہیں یہ ججز وغیرہ عدالتیں پاکستان کا آئین اس کے اندر بھی بچے جو ہیں وہ عورتوں ہی کو ہینڈ اوور کیے جاتے ہیں، ان کی ملکیت دی جاتی ہے نابالغ ہونے سے پہلے تک۔ فطری طور پر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ دونوں کے حقوق برابر ہیں؟ طور پہ مردوں کے حقوق زیادہ، عورتوں کو بھی حقوق دینے چاہیے، اور ان میں بھی جو عورتوں میں ہیں وہ بھی اپنے آپ کو کم از کم محفوظ سمجھیں اس معاشرے میں، کہ ہمارا معاشرہ جو ہے یہ ہماری بھی حفاظت کر رہا ہے۔ کیا آپ نہیں سمجھتے کہ عورت جس طرح باہر نکلتی ہے اس پر تیزاب پھینک دیا جاتا ہے، اس پر تشدد کرتا ہے، تو یہ کیا جائز ہے؟ نہیں، بالکل ناجائز ہے۔ ہر شخص کو اپنی جو ہے زندگی اپنے طریقے سے گزارنے کا جو ہے پورا حق ہے، چاہے وہ عورت ہو چاہے وہ مرد ہو۔ لیکن ہاں، اب کچھ دن پہلے میری مرضی کا جو خواتین نے نعرہ لگایا تھا وہ بہت غلط تھا، لیکن جس طریقے سے انہوں نے جس ٹاپک پہ وہ چیز کو انہوں نے اٹھایا تھا وہ بالکل غلط تھی، کہ مطلب بے شرمی یا حیا یا پردہ نہ کرنا، جس طرح کا وہ یہاں پہ ماحول پیدا کرنا چاہتے، انوائرمنٹ جس طرح کا وہ چاہ رہے تھے وہ ادر کنٹریز میں ہوتا ہے، اسلامک کنٹریز میں وہ ایسا ماحول جو ہے وہ نہیں پایا جاتا، جو کہ غلط تھا۔ ذمہ داریوں اور آزادی میں کوئی فرق سمجھتے ہیں آپ؟ نہیں، ذمہ داری اور چیز ہے، آزادی اور چیز ہے۔ آزادی ہونی چاہیے عورت کو، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس میں کنٹرول بھی ہونا چاہیے، اس کو مینج بھی کرنا چاہیے، کہ یہی ہے نا کہ اس کو آزاد نہیں چھوڑ دینا چاہیے کہ وہ آزادی میں جو مرضی کرے۔ یہ بات نہیں ہے کہ میرا جسم میری مرضی، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ عورت کو بھی سوچنا چاہیے، مرد کو بھی سوچنا چاہیے۔ ایک عورت سے جب یہ بات کرتے ہیں کہ آزادی، تو وہ کہتی ہے مرد شارٹ پہن کے باہر نکلتا ہے تو ہم بھی پہن کے نکلیں گے، تو یہ ڈفرینس پھر وہ نہیں، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ یہ عورت جو ہے یہ اس کی یہ غلط سوچ ہے۔ یہ نہیں ہونا چاہیے کہ وہ مرد جو ہے وہ نکر پہن کے نکلے تو میں بھی نکر پہن کے نکلوں۔ مرد کا ستر ہے، لیکن عورت پہ زیادہ ذمہ داری ہے کہ وہ زیادہ ہے، اس کا ستر زیادہ ہے، اس کو زیادہ کرنا چاہیے، کیونکہ وہ ہر مرد کی نظر جاتی ہے۔ آفس میں مرد اور عورت کا کام کرنا حقوق میں آتا ہے یا آزادی میں آتا ہے؟ مرد کا تو کام ہی ہے کہ وہ کام کرے گا، تو گھر کا اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھی ہے کہ مرد جب کام کرے گا، روزی روٹی کما کے لائے گا تو اس کا گھر کا سرکل چلتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور جہاں تک خواتین کی بات ہے، کچھ خواتین کو آزادی چاہیے، تو جس وجہ سے وہ کہتے ہیں کہ ہم جاب کریں، ٹھیک ہے۔ کچھ خواتین کی مجبوری ہوتی ہے جس کے ساتھ وہ گھر سے باہر نکلتی ہیں کہ جاب کریں، روزگار کمائیں، اپنی فیملی کو سپورٹ کریں، اپنے بچوں کے فیوچر کے لیے بھی نہیں کہہ رہے کہ شاید حقوق ہی ہیں یہ بھی، کہ ایک قسم کے جو ہے والدین اپنے بچوں کے لیے کام کریں تاکہ ان کے آنے والا جو ہے ان کا فیوچر اچھا ہو، ان کا فیوچر برائٹ ہو۔ آزادی دو طرح کی ہے، جی، مرد اور عورت میں، ایک ذمہ داری کی آزادی اور ایک خواہشات کی آزادی، تو آپ اس بارے میں کیا؟ جو ایک ذمہ داری کی آزادی ہوتی ہے وہ تو ذمہ داری ہے، وہ تو ان کو نبھانی ہی ہے، جس کے لیے وہ گھر سے نکلتے ہیں، کام کرتے ہیں۔ لیکن ہاں، خواہشات کی جو آزادی ہوتی ہے وہ آئی تھنک غلط ہے۔ اس سے ہماری سوسائٹی میں ماحول خراب ہو رہا ہے، جس سے ہمارے معاشرے آنے والی نسل تباہ ہو جائے گی اس طریقے سے۔ عورتوں کے آفس میں کام کرنے کو ان کا حق سمجھتے ہیں یا ان کی آزادی سمجھتے ہیں؟ میں ان کا حق سمجھتا ہوں، کیونکہ وہ بھی ایک سوشل سبجیکٹ ہیں، جس طرح سے مرد ایک سوشل سبجیکٹ ہیں، عورت بھی ایک سوشل سبجیکٹ ہیں، اور مرد اور عورت کے توازن کے ساتھ ہی ایک معاشرہ تشکیل پاتا ہے۔ ہم یہ قطعی طور پر یہ نہیں سمجھتے کہ مرد کا زیادہ حق ہے اس سوسائٹی کے اوپر، اتنا ہی مرد کا حق ہے، اتنا ہی عورت کا حق ہے، اور وہ اپنے حقوق اپنی حد کے اندر رہتے ہوئے استعمال کر سکتی ہے، وہ کام بھی کر سکتی ہے، وہ کچھ بھی کر سکتی ہے۔ لیکن حقوق جو ہوتے ہیں وہ تو آپ کی فطرت پر اور آپ پہ ذمہ داری جو معاشرے نے ڈالی یا رب نے ڈالی یا ریلیجن نے ڈالی ہے اس کی وجہ سے نہیں طے ہوتے۔ قانون فطرت کی بنیاد پر حقوق طے ہوتے ہیں، تو فطرت نے تو انسان اور مرد کو اور عورت کو دونوں کو ایک ہی کوکھ سے جنم دیا ہے، اور دونوں آزاد پیدا ہوئے ہیں۔ یہ تو جو غلام ہوئے ہیں وہ پیدا ہونے کے بعد جو کسی امیر کے گھر پیدا ہوا وہ آقا بن گیا، اور جو کسی غریب کے گھر پہ پیدا ہوا وہ غلام بن گیا۔ پیدائش کے وقت تو دونوں سیم ہیں جی، لیکن اور انسانیت کے نام پر بھی جب بات کریں تو دونوں سیم ہیں، لیکن جب ان کو فزیکلی آپ دیکھا جائے تو دونوں کی کوئی سملیرٹی نہیں ہے۔ بالوں سے لے کر پاؤں تک دیکھ لیں، دونوں کی بہت بڑا ڈفرینس۔ آپ ان کو اسپرچولی دیکھ لیں، دونوں میں بہت فرق ہے۔ ایک ایموشنل ہے اور ایک انٹلیکچوئل سمجھا جاتا ہے۔
आप यही नहीं, आप जिम्मेदारियों को देख लें, दोनों की जिम्मेदारियां अलग हैं। मर्द ने जंगें भी लड़नी है, पैसा भी कमाना है, उसने दीन की खिदमत भी करनी है, उसने बाहर जाना है, तो इससे उसका घर बाहर रहना ज़रूरी है। लेकिन औरत की जिम्मेदारी घर में रहना है, घर को मैनेज करना है। मज़हब की तरफ आएँ तो मज़हब ने बहुत फ़र्क पैदा किया है दोनों में। क्या आप इतने डिफरेंसेस के बाद आप इन दोनों को सेम कह रहे हैं? असल में जी मेरा एक बुनियादी नज़रिया ये है, शायद गलत भी हो सकता है। मैं ये समझता हूँ कि जो हमारा दीन इस्लाम है ये एक अरब का दीन है, और अरब से जो बड़े सग़ीर में दीन पहुँचा ये इंसानों के ज़रिए पहुँचा।